अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हमारे दरमियान माशाल्लाह मानसेरा से आगे एक इलाका है बटल, उससे भी आगे एक इलाका है छत्तर प्लेन। ये मानसरा डिस्ट्रिक्ट में ही है। वहाँ से ताल्लुक़ रखने वाले पीर सैफुल्लाह ख़ान साहब, जो शाह जी जो सैयद बादशाह भी हैं, सैफुल्लाह शाह साहब जो हैं वो हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। मैंने इस मौके को गनीमत जाना और इसको मफाद आमा के तौर पर मैं इस वीडियो को कर रहा हूँ। क्यों कि इनसे मेरे भाई जिनको फालिज का अटैक हुआ था, ब्रेन हेमरेज हुआ था, अल्लाह शाफ़ी अल्लाह हुवा शाफ़ी, वही शाफ़ी शफा देने वाला है हर मर्ज़ से, लेकिन ज़रिया ये पीर सैफुल्लाह शाह साहब बने। तो जब ये रावलपिंडी तशरीफ़ लाए हमारे घर, तो मैंने ये मौके को मुनासबत से इनसे दरख्वास्त की कि आपसे हम कुछ बात कर लेते हैं ताकि पता चले कि क्या कुछ आपके अमराज का इलाज करते हैं। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ये वबरकातुहू। बताइएगा कि आप किन किन अमराज का इलाज करते हैं और किस तरह करते हैं। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये मैं आपको बताऊं कि काफ़ी ऐसे अमराज हैं जो कि मतलब उसके अंदर इलाज नहीं होता, मतलब तब एलोपैथिक और जो है होम्योपैथिक उसका इलाज नहीं कर सकती। अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहाँ से मेरी इलाज की इब्तिदा होती है। जिस तरह आप फ़ालिज की बात करें तो फ़ालिज का इलाज चूँकि जितना एलोपैथिक है और जो है होम्योपैथिक है, वो सिर्फ़ एक फ़ालिज को लेते हैं कि फ़ालिज एक तरह है, इसका एक तरह इलाज करते हैं, ठीक है? तो मैं फ़ालिज का इलाज जो है वो 3 उस पे करता हूँ। मतलब ये एक राइट साइड का फ़ालिज है, एक लेफ़्ट साइड का फ़ालिज है और एक निचले दड़ का जो है फ़ालिज है। इनका अल्हम्दुलिल्लाह तीनों का बिल्कुल जो है मेरे ताल्लुक जो है नब्ज़ के साथ होता है, तीनों का बिल्कुल मुख्तलिफ़ तरीके से इलाज होता है। सबसे पहले फिर यहाँ पर जो टाइम नहीं है मैं इसको मुख्तसर करके, दूसरी बात ये है कि कैंसर कैंसर के मतलब जिस किस्म का भी कार्डियक कैंसर हो या एपिथेलियल कैंसर हो या जो है फिर वो सीएनएस कैंसर हो, इसका वो करता हूँ इलाज अल्हम्दुलिल्लाह आज तक किया भी है और कर भी रहा हूँ। और तीसरी बात ये कि जिसको बीपी हो, मतलब दायमी हमेशा वाला मोटापा, बीपी साथ कॉन्स्टिपेशन, ऐसे तमाम वो मोज़ी अमराज जो है उनका इलाज मैं करता हूँ। फिर स्पेशली एपिलेप्सी जिसे जो है उसका इलाज नहीं है, एपिलेप्सी जिसे कहते हैं मिर्गी, तो मिर्गी का इलाज नहीं है। सारी ज़िंदगी जो है मरीज़ को मोटीवाल खानी पड़ती है या एपीवाल ऐसी टैबलेट्स खानी लेती हैं। तो उसका भी अल्हम्दुलिल्लाह जो है मैं बिल्कुल जो टाइम मैं बताऊँगा उसके अंदर इंशाल्लाह मरीज़ जो है मुकम्मल उससे उसकी जान छूट जाती है। तो ये मतलब ये जो हो गया कैंसर, फालिज, जी। मिर्गी, जी, ब्लड प्रेशर, थैलेसीमिया, हाँ, थैलेसीमिया का थैलेस, इलाज नहीं है, हाँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसका भी मैं बिल्कुल किस तरह फिर इस तरह फिर वो काला यरकान हो गया, हेपेटाइटिस बी हो गया, सी हो गया, मोटापा हो गया, टॉक्सोप्लाज़्मा हो गया और इस तरह मस्कुलर डिस्ट्रॉफी हो गई, फिर ब्रेन हेमरेज के अंदर हो गया। तो वो मैं तिब जदीद के ज़रिए से, ये नहीं है कि मैं तिब जदीद ही, चूँकि तिब जदीद एक ऐसा निज़ाम तिब है जिसने जो है पूरे एलोपैथिक को मफलूज करके रख दिया। वो तमाम मतलब एक मरीज़ है जिसको शुगर है, वो अगर सारी ज़िंदगी शुगर की टैबलेट ले रहा है तो क्या, तो ये तो इसका इलाज नहीं है। लेकिन मेरी जो टैबलेट्स, मेरा जो तरीका इलाज है वो फॉर सम टाइम अगर वो उसको फ़ॉलो करेगा तो उसको उसके बाद ही होता है कि उसको जो है लाइफ़ टाइम जो है उससे छुटकारा मिल जाता है। जो यूरिक एसिड की बात है, यूरिक एसिड की मरीज़ को दोबारा सारी ज़िंदगी नहीं खानी पड़ती दवाइयाँ, मतलब जो टाइम मैं शुगर के बताऊँगा। भी आपका मुकम्मल शुगर है। का अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल इलाज है, ब्लड प्रेशर का है, शुगर का मतलब करता हूँ, यूरिक एसिड का करता हूँ। तो वो तमाम अमराज़ मेरा ताल्लुक जो है नब्ज़ से है, मैं नब्ज़ के अंदर इलाज करता हूँ। अच्छा, आप नब्ज़ देख के तो उससे हाँ, फिर नब्ज़ से इलाज। मतलब ये एक मुकम्मल वहाँ से तशख़ीस होती है। और फिर दूसरी बात ये है कि मेरे मेडिसिन का तरीका ये है, क्योंकि जिस तरह अल्लाह ताला ने आपका बायोमेट्रिक सिस्टम जो है ये अलग बनाया हुआ है, तो इसी तरह हर मर्ज़ जो होता है, वो हर मरीज़ का मर्ज़ अलग नब्ज़ में होता है। इसी वजह से हमारा जितना सिस्टम है ये नाकाम रहता है कि हम एक तरह इलाज की तरफ जाते हैं। अगर आपका अल्लाह ताला ने बायोमेट्रिक सिस्टम आपका अलग रखा हुआ है, तो इसी तरह हर नब्ज़ इस नब्ज़ मैं इस वजह से चेक करता हूँ क्योंकि हर मर्ज़ जो होता है वो अलग-अलग नब्ज़ में होता है, मतलब अलग नब्ज़ों में होता है। शुगर की मतलब ये है, शुगर हमारे पास 3 किस्म का शुगर है, कार्डियक शुगर है, एपिथेलियल है या फिर जो है सीएनएस है। तो इन सारी चीज़ों को देख के अल्हम्दुलिल्लाह इलाज करते हैं। आज तक तो अल्लाह का शुक्र है, नाकामी तो नहीं हुई और इंशाल्लाह आइंदा भी इसी उम्मीद है।
تو یہ بتائیے گا پیر صاحب کہ آپ کا جو مین جو طب ہے مطلب وہ کہاں پہ ہے، آپ کہاں بیٹھتے ہیں؟ میں چھتر پلین میں، جو ڈسٹرکٹ مانسیرا سے بلانگ کرتا ہے، یہ مطلب ڈسٹرکٹ ان کا مانسیرا ہے، اور چھتر پلین میں جگہ ہے، یہ بٹل سے آگے چھتر پلین نامی جگہ ہے، میں وہاں پر ہوتا ہوں۔ اور آپ کا جو ہے کلینک یا جو بھی اس کا کیا نام ہے، اور آپ کا ٹیلی اشرف فون نمبر میڈیکل آپ سینٹر۔ ذرا اس کو ذرا سلو بتائیے گا تاکہ جو لوگ آپ سے ان امراض کے لوگ جو ہیں وہ رابطہ کرنا چاہیں تو آپ سے کر سکیں۔ پہلے تو آپ پتہ بتائیے۔ ڈسٹرکٹ مانسیرا، چھتر پلین، اور جو ہے میرا نمبر جو ہے وہ ہے 0313 59 48 058، یہ اسی اس پہ کو میرا واٹس اپ بھی ہے۔ انگلش میں بتائیے گا آپ۔ 0313 0313 59 59 48 48 058 058۔ 058 یہ پیر صاحب آپ کا نمبر ہے۔ اور یہ بتائیے کہ یہ جو جس طریقہ علاج آپ کے پاس ہے یہ مہنگا ہے، عام مطلب لوگ استعمال کر سکتے ہیں عام؟ مطلب یہ ہے کہ دوائیوں پہ، میڈیسن بھی بات یہ ہوتی ہے کہ میں میڈیسن پہ کمپرومائز نہیں کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ میڈیسن میں بعض اوقات لکھ کے بھی دوں تو میڈیسن مجھے کوالٹی والی میڈیسن چاہیے ہوتی ہیں۔ اکثر اس کے اندر جو میں کشتے استعمال کرتا ہوں وہ پاکستان سے مطلب بلانگ نہیں کرتا، وہ باہر مطلب باہر کنٹری کی ہوتی ہیں، ایران کا ہو گیا، پھر انڈیا کا ہو گیا۔ تو ہیں کچھ ایسے چیزیں جو مہنگی بھی ہیں اور سستی بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ فار لمیٹڈ ٹائم کے لیے وہ مریض کی جان چھوٹ جاتی ہے۔ ایک مریض لاکھوں کروڑوں اپنے اوپر لگا رہا ہے، وہ ٹھیک بھی نہیں ہو رہا، تو ٹھیک ہے علاج ہے، اتنا مہنگا نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ مریض کی جان چھوٹ جاتی ہے اس سے۔ آپ نے ابھی تک فالج، کینسر، شوگر، بلڈ پریشر اور اسی طرح دیگر بیماریوں کے اندازاً کتنے لوگ آپ سے ہوئے ہیں، شفا یاب ہوئے ہیں؟ الحمد للہ میں جب آیا ہوں، اب بھی آپ کے ساتھ ہوں، تو وہاں پر میرے پیچھے کوستان سے اب بھی پیشنٹ وہاں آ رہے ہیں۔ کینسر کا میں نے تو الحمد للہ 3 بندوں کا مکمل کنفرم علاج کر لیا ہے ماشاء اللہ۔ وہاں پر، جو مطلب وہ جن کا آئی نور سے علاج سٹارٹ تھا، پہلے شوکت خانم سے تھا، پھر آئی نور سے تھا، مطلب ناکامی کی طرف مسئلہ جا رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو کینسر کا تقریباً میں نے 3، اور شوگر اور بی پی اور یہ جو ہے نا فالج کی، یہ تو الحمدللہ میری اس حساب میں بھی نہیں ہے کہ میں نے کتنے کا کیا ہے، اللہ کا شکر ہے، ساری آج زبردست لائف جی رہے ہیں۔ آپ کے مانسرا جو بٹل سے آگے جو آپ نے بتایا چھتر پلین، اس کے علاوہ بھی کسی شہر میں آپ بیٹھتے ہیں اور کب بیٹھتے ہیں، کون سے دن؟ ہاں، ابٹباد میں بیٹھتا تھا پہلے، اب بھی بیٹھتا ہوں، لیکن 2 ہفتے کے بعد اتوار کے دن بیٹھتا ہوں۔ ایبٹ آباد میں کس جگہ پہ؟ ابٹباد میں شفیق پلازے کے سامنے ایک کیا کہتے ہیں، اصغر پلازا نام ہے، وہاں پر بیٹھتا ہوں۔ اور جو ہے دوسری بات یہ کہ مانسیرا میں مطلب اتوار کے دن مانسیرا میں بیٹھتا ہوں، مانسرا شہر میں؟ مانسیرا شہر میں سول اسپتال کے سامنے چوتھائی لیبارٹری کے ساتھ، اچھا، سیف اللہ شاہ کے نام سے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کے نام کے ساتھ پیر بھی میں نے جب پڑھا جی، تو آپ روحانی علاج بھی کوئی کرتے ہیں، روحانیت کا بھی؟ الحمد للہ روحانیت کا بھی، روحانی تو سلسلہ ہی ہمارا جو ہے یہ ہے، روحانیت کا الحمد للہ کا۔ کیا اس میں تھوڑا سا ڈیفائن کریں گے تاکہ ہم مطلب سمجھ سکیں؟ روحانی مطلب جن کے اوپر مطلب یہ جادو ٹونے وغیرہ، یا جس کے اوپر جادو جنات ہوں، جنات کا بھی الحمدللہ کرتا ہوں، مطلب جس کے اوپر ہوں، جھوٹ نہ ہو، حقیقت ہو، اس کا نام ہے کوئی پیسے لیتا ہوں کسی سے، نہ میں کوئی 1 روپے لیتا ہوں، کسی قسم کا کوئی وہ نہیں لیتا ہوں، ٹھیک ہے، نہ معاوضہ نہ وہ کچھ بھی نہیں لیتا ہوں، بالکل الحمدللہ فری کیا ہے اور کر رہا ماشاء اللہ، ہوں۔ مطلب یہ جو روحانیت کے مسائل ہیں اس پر آپ کچھ بالکل بھی نہیں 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 نہیں، لیتے؟ کسی قسم کا نو کمپرومائز۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِنَا ثَمَنًا قَلِيلًا، ہمارے جو ہے آیتوں کو کم قیمت نہ بیچو، تو ہم کیسے بیچ سکتے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا۔ ٹھیک۔ تو میں اس کو اپنے وی لاگ کا حصہ اس لیے بنا رہا ہوں مفاد عامہ میں، اور جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں اس میں پیر سید سیف اللہ شاہ صاحب کا نمبر بھی آ چکا ہے، پتہ بھی آ چکا ہے، پھر بھی کسی نے کوئی رابطہ کرنا ہو تو مجھ سے بھی کر سکتے ہیں، میرے وی لاگ پہ بھی اور یوٹیوب پہ بھی آ کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو بہت شکریہ آپ کا۔ میں اجازت چاہوں گا، اگر میرا وی لاگ آپ کو پسند آیا ہو، آپ کو ٹھیک لگا ہو تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، میں اس کا انتظار کروں گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہتا رہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے، اس سے ڈرتے اور بچتے رہیے گا۔ کل انشاءاللہ نئے وی لاگ نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔